बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये फरवाज एनबी न्यूज, मैं आपका मेजबान नवाज भुट्टो। 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ जस्टिस मंसूर अली शाह की छेड़ी हुई जंग बज़ाहिर इस वक्त ऐसा लग रहा है कि नाजुक मरहले में दाखिल हो चुकी है। 3 साल कबल सिंध हाई कोर्ट के एक फैसले के खिलाफ अपील जो दाखिल की थी एफबीआर ने, और एफबीआर की अपील थी अपना कस्टम एक्ट की दफा 221 सेक्शन ए की सब सेक्शन 2 को कलअदम करार दिए जाने से मुतालिक, और ये अपील दाखिल की गई थी अपना सिविल पिटीशन की सूरत में, यानी आइन के आर्टिकल 185(3) के तहत। लेकिन बाद में ये मामला तय हुआ आइन के आर्टिकल 191(a) के तहत। ताहम गलती से ये मामला चला गया एक रेगुलर बेंच की तरफ, और उसके बाद इस मामले ने इतनी शिद्दत अख्तियार कर ली कि इस वक्त सब कुछ दांव पर लग चुका है। जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस आयशा मलिक ये जानते थे कि सुप्रीम कोर्ट के कोड ऑफ प्रोसीजर की सेक्शन 4 के तहत जस्टिस मंसूर अली शाह और आयशा मलिक ये मामला सुनने का अख्तियार नहीं रखते, फिर भी उन्होंने इस मामले पर वो अड़े रहे। तमाम बेंच तब्दील होते रहे, लेकिन मामला संगीन से संगीन तर होता गया। आइन के आर्टिकल 175(a) और फिर 176 के साथ टच करता हुआ फिर मामला पहुंचा प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के बाद जजेस कमेटी के अख्तियारात के दायरे में दाखिल होता हुआ बेंचेस के अख्तियारात के शक्ल अख्तियार करने के बाद पूरी 26वीं आईनी तरमीम को लपेट में लेने के बाद अब ये मामला दाखिल हो रहा है फुल कोर्ट की तरफ। जी नाज़रीन, फुल कोर्ट की तरफ ये मामला बढ़ रहा है, और इस बेंच में बाज़ाब्ता तौर पर ये राय तकवीयत पकड़ती हुई दिखाई दे रही है कि इस मामले पर फुल कोर्ट तश्कील दिया जाए। और अब बात जो है, अब यह जो मामला है वो अदलिया की आजादी तक भी पहुंच गया है। जस्टिस मंसूर अली शाह जानते थे कि तौहीन अदालत केस में अदालत का बहुत महदूद अख्तियार होता है, यह मामला अदालत और तौहीन करने वाले के दरमियान होता है, फिर भी मुतनाज़ मामलीन मुकर्रर करते हुए मामले को पॉइंट ऑफ नो रिटर्न तक पहुंचा दिया गया है। इस सारे मामले में इस वक्त अगर देखा जाए तो चीफ जस्टिस इंतहाई बेबस और लाचार दिखाई देते हैं। अगर चीफ जस्टिस जस्टिस याया अफरीदी मुदाखलत करते हैं तो फिर अदलिया की आजादी पर वार तस्वुर किया जाएगा। और इस वक्त वैसे भी जस्टिस याया अफरीदी जो पीटीआई के डिजिटल दहशतगर्द हैं उनके निशाने पर है, और इस वक्त उनके खिलाफ एक तज़हीक और तौहीन आमेज मुहिम शुरू की जा चुकी है। इसके अलावा आज के व्लॉग में हम बात करेंगे कि मलिक रियाज, जिसके खिलाफ गुज़िश्ता रोज नेब ने एक बहुत संगीन इल्जामात पर मुबनी एक प्रेस रिलीज जारी किया था, उस पर मलिक रियाज बोल पड़े हैं और उन्होंने इमरान खान के खिलाफ वादा माफ गवाह बनने से साफ इनकार कर दिया है, और उन्होंने ताकतवरों को ठीक ठाक किस्म की धमकी भी दी है, और माजी की हुकूमतों और मौजूदा हुकूमत पर ब्लैकमेलिंग के इल्जामात आयद करते हुए नेब को आड़े हाथों लिया है। मलिक रियाज ने बताया है कि दुबई की तरक्की का असल राज है क्या। इन दो मामलों पर आज की व्लॉग में हम तफसील से बात करेंगे। आपसे छोटी सी गुजारिश कि अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, बेल आइकन दबा दें ताकि बर वक्त आप तक मेरे व्लॉग्स पहुंच सकें। नाज़रीन, इस वक्त मामला 26वीं आईनी तरमीम को लपेट में लेता हुआ दिखाई दे रहा है, और इस वक्त मामला फुल कोर्ट की तरफ जा रहा है। जी नाज़रीन, वही फुल कोर्ट के जिसके लिए जस्टिस मंसूर अली शाह एक अरसे से कोशिश में लगे हुए थे कि किसी तरीके से फुल कोर्ट आ जाए और उस फुल कोर्ट में 26वीं आईनी तरमीम का मामला आ जाए, क्योंकि इस वक्त जस्टिस मंसूर अली शाह समझते हैं कि उनके हम ख्याल जजेस की तादाद ज्यादा है और वो अक्सरियत में है, और 26वीं आईनी तरमीम को अक्सरियत राय से स्ट्राइक डाउन किया जा सकता है, या 26वीं आईनी तरमीम को कलअदम करार दिया जा सकता है। एक 26वीं आईनी तरमीम को स्ट्राइक डाउन करने से पूरा जुडिशियल रिफॉर्म्स का जो एक सिस्टम बना हुआ है वो क्लैप्स कर जाएगा, आईनी बेंच खत्म हो जाएंगे, चीफ जस्टिस जस्टिस याया अफरीदी चीफ जस्टिस नहीं रहेंगे, और फिर जस्टिस मंसूर अली शाह चीफ जस्टिस बन जाएंगे अल जहाद ट्रस्ट केस की रोशनी में। तो इस तरह ये पूरा खेल रचाया गया और अब मामले को पहुंचा दिया गया है फुल कोर्ट के दहाने पर। और मुतनाज़ तरीन जो माइकर्स की खिदमत हासिल की गई थी या उनको मामनत के लिए सुप्रीम कोर्ट में आने की दरख्वास्त की गई थी या हुक्म या हिदायत की गई थी, आज उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में
کھڑے ہو کر دھڑلے سے دلائل دیے۔ اس کے باوجود کہ اٹارنی جنرل مومنین کے معاملے پر شدید اعتراضات اٹھاتے رہے، لیکن منصور علی شاہ نے اس معاملے کو ایک ہی نہ سنا۔ لیکن جب یہ معاملہ زیر سماعت تھا تو اس وقت اٹارنی جنرل نے کی ایک مسکان نے جسٹس منصور علی شاہ کا رنگ زرد کر دیا، کیونکہ جیسے اپنا اٹارنی جنرل کی مسکان یہ ظاہر کر رہی تھی کہ منصور علی شاہ صاحب آپ غلط جا رہے ہیں اور منصور علی شاہ صاحب آپ کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ تو اس پر جسٹس منصور علی شاہ نے کیا کیا کہا اس کی طرف میں آتا ہوں، لیکن سب سے پہلے ہم بات کر لیتے ہیں کہ جو سماعت ہوئی اس سماعت میں کون کون سے معاملات سامنے آئے۔ ذرا میں اسپیڈ سے پڑھنے کی کوشش کرتا ہوں تاکہ ہم حقائق تک پہنچنے کی کوشش کر سکیں۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے بینچز کے اختیارات کے کیس کی سماعت کے لیے مقرر نہ کرنے پر توہین عدالت کے کیس میں ایڈیشنل رجسٹرار سپریم کورٹ نذر عباس کو تحریری جواب آج ہی جمع کرانے کی ہدایت کر دی ہے۔ بینچز کے اختیارات کا کیس سماعت کے لیے مقرر نہ کرنے پر توہین عدالت کیس کی سماعت جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس عقیل عباسی پر مشتمل بینچ کر رہا ہے۔ دوران سماعت اٹارنی جنرل منصور عثمان عوان نے عدالتی معاونین مقرر کرنے پر اعتراض اٹھاتے ہوئے کہا کہ جو عدالتی معاونین مقرر کیے گئے ہیں وہ 26ویں ترمیم کے خلاف درخواست گزاروں کے وکلا ہیں۔ جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ کیس ریگولر بینچ سن رہا تھا، کیا کمیٹی اسے شفٹ کر سکتی ہے؟ کیس آرٹیکل 191A کا ہے جس میں چند کیسز ٹیکس سے متعلق بھی تھے۔ تو جسٹس منصور علی شاہ نے دوران سماعت کیس کا بیک گراؤنڈ بھی پڑھا۔ جسٹس منصور علی شاہ نے ایڈیشنل رجسٹرار نذر عباس سے کہا کہ رجسٹرار نے ایڈیشنل رجسٹرار کے دفاع میں کہا کہ سب 2 ججز کی کمیٹی کے فیصلے کی وجہ سے ہوا ہے۔ آپ نے کاز لسٹ سے کیس کیوں ہٹایا؟ کوشش کریں کہ آج یہ اپنا جواب جمع کروا دیں۔ کیس کا تعلق پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کے اختیارات سے ہے، نہ کہ 26ویں آئینی ترمیم سے۔ آپ چاہ رہے ہیں کہ پلڑا بھاری نہ ہو۔ یہاں پر جو چیز کہی جا رہی ہے کہ معاملہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کا ہے، پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کا بالکل معاملہ ہے۔ یہ 26ویں آئینی ترمیم سے یہ پہلے کا جو ہے معاملہ ہے، لیکن میں آپ کو کل صبح کے ولاگ میں تفصیل سے بتا چکا ہوں کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی جو 10-5 سے جس کو سپریم کورٹ نے جس کا فیصلہ دیا تھا اس میں اکثریتی ججز میں جسٹس منصور علی شاہ بھی شامل تھے۔ جس طرح میں نے آپ سے کہا کہ جسٹس عائشہ ملک اور جسٹس منصور علی شاہ اس کیس کو سننے کا اختیار نہیں رکھتے تھے، اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ کا کوڈ آف کنڈکٹ کی سیکشن 4 بتاتی ہے کہ کوئی بھی جج ایسا کیس نہیں سن سکتا جس سے اس کا اپنا مفاد جڑا ہوا ہو، یا وہ کیس اس کے کسی دوست کا ہو، یا وہ کیس اس کے کسی رشتہ دار کا ہو، وہ اس بینچ میں بیٹھ ہی نہیں سکتا۔ کیس سننا تو بہت دور کی بات ہے، لیکن اس کیس میں 26ویں آئینی ترمیم میں اور جو پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ سے جسٹس منصور علی شاہ کا ذاتی مفاد جڑا ہوا ہے، یعنی یہ معاملہ کنفلکٹ آف انٹرسٹ کا ہے، تو یہاں پر ان کو سوچنا چاہیے تھا۔ لیکن پھر بھی ابھی تک اس کیس کو چپکے ہوئے، جو کیس پچھلے 3 سال سے سپریم کورٹ کے اسٹور روم میں دھکے کھا رہا تھا، لیکن اب جسٹس منصور علی شاہ کو اندازہ ہو گیا ہے کہ یہ کیس ان کے لیے بہترین ڈھال ثابت ہو سکتی ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ نے ایڈیشنل رجسٹرار نذر عباس کو کہا، اچھا یہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ اس پر جسٹس عقیل عباسی نے کہا کہ اور کوئی معاملت کرنا چاہتا ہو تو کر سکتا ہے۔ اٹارنی جنرل نے کہا کہ توہین عدالت کیس میں عدالت کا بہت محدود اختیار سماعت ہے۔ شوکاز نوٹس جسے جاری کیا گیا اس کا تحریری بیان جمع ہونا چاہیے۔ تو جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ ہمارا مقصد تو ایسا نہیں تھا، لیکن ہم جاننا چاہتے تھے کہ کیس کیوں واپس ہوا۔ آپ کے ساتھ بھی کچھ ہوا ہے، پتہ نہیں آپ کا اس میں کتنا کردار ہے۔ یعنی وہ اٹارنی جنرل کو بھی الزامات کی زد میں لے رہے ہیں کہ یہ کیس جو اس بینچ سے ریگولر بینچ سے لے کر آئینی بینچ کو بھیجا گیا ہے اس میں آپ کا بھی کردار ہے۔ لیکن سیدھی بات ہے کہ جب کیس 191A کا تھا تو ابھی تک آپ اس کو کیوں جو ہے وہ 185(3) کے تحت تصور کر رہے ہیں؟ یہ معاملہ سول پٹیشن کا نہیں ہے، یہ کوئی فوجداری کیس نہیں ہے، یہ ایک تشریح کا معاملہ ہے، یہ کانسٹیٹیوشنل ایشو ہے۔ تو اس پر بھی وہ بضد ہیں، تو کیا کر سکتے ہیں؟ تو جی آگے کہہ رہے ہیں کہ اٹارنی جنرل نے کہا کہ کرمنل اوریجنل اختیار سماعت کے تحت یہ معاملہ عدالت اور توہین عدالت کرنے والے کے درمیان ہے۔ جو عدالتی معاملین مقرر کیے گئے ہیں وہ 26ویں ترمیم
चैलेंज करने वाले वकला हैं। जस्टिस अकील अब्बासी ने कहा कि आपकी राय दुरुस्त है, हमें इस बात का अदराक है, लेकिन मुफादात भी जुड़े हुए हैं। तो इसलिए आप हर वो कदम उठाने के लिए तैयार हैं जिससे आपके मुफादात को प्रोटेक्शन मिल सके, आपके मुफादात प्रोटेक्ट हो सके। जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा कि चलें हम इसी ग्रुप में से किसी और भी अदालती मुआविन मुकर्रर कर लेते हैं, किसी और को भी यानी इसी ग्रुप में से। कमाल है ना कि इसी ग्रुप में से। अटॉर्नी जनरल ने कहा कि 26वीं आईनी तरमीम के तहत अब बेंच बनाने का अख्तियार आईनी कमेटी को है। तो उस पर जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा कि इस केस का 26वीं आईनी तरमीम से कोई लेना देना नहीं, अगर खुद से डरने लग जाएं तो अलग बात है। अटॉर्नी जनरल साहब आप मुस्कुरा रहे हैं। मैंने कहा था ना कि अटॉर्नी जनरल की एक मुस्कुराहट ने जस्टिस मंसूर अली शाह की हकीकत को खोलकर रख दिया। अदालती मुआविन के लिए कोई नाम तजवीज कर दें। तो उस पर अटॉर्नी जनरल ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया कि मैं कोई नाम तजवीज नहीं कर रहा। कस्टम एक्ट का मरकजी केस आपके सामने नहीं है अभी। वो मतलब इस वक्त अटॉर्नी जनरल कैसे किसी का नाम तजवीज कर सकते हैं? किसी सूरत में उनको नहीं कर सकते। जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा कि सवाल प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून की सेक्शन 2 का है। बेंच अपना दायरा अख्तियार देखना चाह रहा हो तो क्या केस वापस ले लिया जा सकता है? तो अटॉर्नी जनरल ने कहा कि जो सवाल अदालत ने उठाया है वो तौहीन अदालत केस में नहीं सुना जा सकता, क्योंकि मामला इस वक्त तौहीन अदालत का है। आप केस सुन रहे हैं बेंचेस के अख्तियारात का, आप केस सुन रहे हैं या आर्ग्यूमेंट्स ले रहे हैं या बात आप कर रहे हैं प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट की, और आप लपेट में लेना चाह रहे हैं 26वीं आईनी तरमीम को। तो उस पर अटॉर्नी जनरल ने कहा कि नजर अब्बास का तहरीरी जवाब आने तक रजिस्ट्रार का मौकूफ उनका दिफा करार नहीं दिया जा सकता। तो जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा कि मुकदमा मुकर्रर न करने से मालूम नहीं नजर अब्बास का कितना ताल्लुक है। नजर अब्बास साहब आपके साथ भी कुछ हो गया है। यानी हर शख्स को वो शक की नजर से देख रहे हैं, हर शख्स पर वो हुकूमत के साथ या फिर जो 26वीं आईनी तरमीम के हामियों की सफ में खड़ा होता हुआ देख रहे हैं। तो आगे अटॉर्नी जनरल ने कहा कि तौहीन अदालत केस में बतौर प्रोसिक्यूटर पेश हो सकता हूं। कानूनी सवाल पर अदालत की मामलत 27A के तहत कर सकता हूं। तौहीन अदालत केस में बतौर अटॉर्नी जनरल मेरी पोजीशन मुख्तलिफ है। ठीक है जी। अब आगे चल के ये अदालती मुआविन है वकील शाहिद जमील साहब, उन्होंने कहा कि पेशावर में भी ऐसे बेंच तब्दील हुआ था तो साबिक चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने नोट लिखा था। सुप्रीम कोर्ट में जो रोस्टर एक दफा बनता है वो तब्दील होता रहता है। यहाँ एक केस की समाअत एक बेंच करता है और दरमियान में बेंच तब्दील होता है और कभी बेंच से मौजूद जज को भी तब्दील कर दिया जाता है। कोई केस चल रहा हो तो उसे बेंच से वापस नहीं लिया जा सकता। जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा कि मतलब कि अगर कोई केस शुरू हो गया तो फिर वापस नहीं लिया जा सकता। तो वकील शाह जमील ने कहा कि कहीं सवाल उठेगा तो केस वापस लिया भी जा सकता है। तो जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा कि सवाल इस सूरत में उठेगा कि अगर केस बेंच के सामने ना हो। तो वकील शाह जमील ने कहा कि पहले तमाम केसेस सेक्शन 2 की कमेटी के पास जाएंगे। जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा कि अभी तक ऐसा ही हुआ कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी ही रेगुलर बेंच बनाएगी। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी बेंच तब्दील कर सकती थी अगर केस किसी कोर्ट में ना हो तो। वकील शाह जमील ने कहा कि आईनी बेंच को जुडिशियल कमीशन ने नामजद करना है। तो जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा कि सारे केसेस पहले मरकजी कमेटी में जाएंगे। तो वकील शाह जमील ने कहा कि ऐसा नहीं हो सकता कि सारे केसेस पहले आईनी बेंच की कमेटी को भेजे जाए, मतलब ओवरलैपिंग हमेशा रहेगी। यह मामला फुल कोर्ट के तश्कील देने के लिए कमेटी को भेजा जा सकता है। बात घूम फिर कर जो इन्होंने एक गठजोड़ बनाया हुआ है ना, ये मामला ये गठजोड़ अब फाइनल करने जा रहा है कि मामले को भेजा है, क्योंकि इस वक्त इस मामले को जिस शिद्दत के साथ मुतनाज़े बनाने की कोशिश की जा रही है, इसका मतलब सीधा सीधा ये है कि कल को चीफ जस्टिस इतना अंडर प्रेशर आ जाए कि जब ये मामला उनके पास जाए तो फिर ये जो है वो फुल कोर्ट तश्कील दे दें, और फुल कोर्ट तश्कील दे दिया गया तो फिर ऑटोमेटिकली मामला 26वीं आईनी तरमीम की तरफ डाइवर्ट हो जाएगा। अच्छा जी, अदालती मुआविन है मुनीर मलिक, वो भी कह रहे हैं
کہ انہوں نے کہا تجویز دی کہ جسٹس انہوں نے فل کورٹ کی تشکیل دی تو جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ کیا ہم توہین عدالت کا کیس سنتے ہوئے فل کورٹ کا آرڈر کر سکتے ہیں؟ تو منیر ملک صاحب نے کہا کہ کمیٹی کا فیصلہ بطور دفاع پیش کیا گیا ہے، کمیٹی اختیار پر عدالت فل کورٹ آرڈر کر سکتی ہے۔ آئینی بینچ سپریم کورٹ کا صرف ایک سیکشن ہے، سپریم کورٹ آنے والے کیسز کو پہلے پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کو ہی بھیجنا چاہیے۔ تین رکنی کمیٹی کو طے کرنا ہے چاہے کون سے کیسز آئینی بینچ کو بھیجنے ہیں اور کون سے نہیں۔ میری رائے ہے کمیٹی جوڈیشل آرڈر کو انتظامی آرڈر سے ختم نہیں کر سکتی۔ کل جاری ہونے والے پریس ریلیز کو میں نے دیکھا ہے، میں نے پڑھا ہے، کہا گیا کہ پہلے کیس غلطی سے موجودہ ریگولر بینچ میں لگ گیا۔ اگر یہ غلطی تھی تب بھی اس پر جوڈیشل آرڈر لاگو ہو چکا۔ جوڈیشل آرڈر لاگو جب ہو چکا جس کا دوسرا جوڈیشل آرڈر ہی اس آرڈر کو دوسرا جوڈیشل آرڈر ہی بدل سکتا ہے۔ یہ معاملہ عدلیہ کی آزادی سے جڑا ہوا ہے، معاملہ ہمیشہ کے لیے حل فل کورٹ ہی کر سکتا ہے۔ ایک جوڈیشل آرڈر کو انتظامی حکم سے بدلا نہیں جا سکتا۔ سیکشن 2A کے تحت فل کورٹ کی تشکیل کے لیے معاملہ انتظامی کمیٹی کو بھیجا جا سکتا ہے۔ تو جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ منیر ملک یہ بتائیں کیا توہین عدالت کیس میں ہم ایسا کوئی حکم جاری کر سکتے ہیں؟ تو منیر ملک صاحب نے کہا کہ اس مسئلے کو ہمیشہ کے لیے طے ہونا ہی چاہیے کیونکہ یہ معاملہ عدلیہ کی آزادی سے جڑا ہوا ہے۔ تو ناظرین منیر ملک صاحب جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف وہ درخواست گزار ہیں اور درخواست گزار کے وکیل ہیں اور وہ 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف وکلا ایکشن کمیٹی کے رکن ہیں اور ان کا جھکاؤ پی ٹی آئی کی طرف ہے۔ پی ٹی آئی کے سینیٹر اور پی ٹی آئی کے رہنما اور جو ہے وہ حامد خان جس کو عدالت نے معاون مقرر کیا ہے، انہوں نے کہا کہ جوڈیشل آرڈر کو انتظامی کمیٹی ختم نہیں کر سکتی۔ 21 جنوری کو عدالتی حکم میں سوالات عوامی اہمیت کے ہیں۔ سپریم کورٹ آف پاکستان آرٹیکل 175A کے تحت تشکیل دی گئی ہے۔ آئین کے آرٹیکل 176 میں سپریم کورٹ کی تعریف بیان کی گئی ہے۔ آئین کے آرٹیکل 176 کے تحت سپریم کورٹ چیف جسٹس اور دیگر ججوں پر مشتمل ہوگی۔ سپریم کورٹ کے ججوں کی تعداد ایکٹ آف پارلیمنٹ طے کرے گی۔ یہاں پر سیدھا بتا رہے ہیں کہ یہ جو آرٹیکل 175A اور 176 ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ اس میں پارلیمانی کمیٹی کی مداخلت نہیں ہونی چاہیے، یعنی پارلیمانی معاملات کو یا جو ایک جوڈیشل کمیشن بنا ہے اور اس میں جو پارلیمنٹ سے جو اراکین پارلیمنٹ شامل ہیں ان کو نہیں ہونا چاہیے۔ اب آگے جسٹس منصور علی شاہ نے ہنستے ہوئے حامد خان سے سوال کیا کہ کیا ہم دیگر ججوں میں آتے ہیں؟ تو اٹارنی جنرل صاحب کیا ہم جج ہیں؟ جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے دریافت کیا تو اٹارنی جنرل سے سوال کیا، انہوں نے اٹارنی جنرل سوال کیا کہ اٹارنی جنرل صاحب کیا ہم جج ہیں؟ ازراہ تفنن بات کر رہا ہوں، ایسے حالات میں پوچھنا پڑتا ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ دیگر عدالتی معاملین کو کل سنیں گے تاہم کیس کل تک ملتوی کر دیا گا، یعنی سماعت کل تک ملتوی کر دی گئی، یعنی خود کو ہی انہیں یقین نہیں ہے کہ ہم جج ہیں یا نہیں ہیں، لیکن یہاں پر جس طرح ان کا کنڈکٹ سامنے آ رہا ہے یا جس طرح وہ سپریم کورٹ کے جو پروسیجر ہے، رولز آف پروسیجر، جس طرح اس کی دھجیاں اڑا رہے ہیں، معاملات سامنے ہو نہ ہو، کیس سامنے ہو نہ ہو، اوریجنل جورسڈکشن کا کیس پتہ نہیں کہاں چلا گیا، اوریجنل کیس آئینی بینچ میں چلا گیا، 27 جنوری کے لیے فکس ہو گیا، 26ویں آئینی ترمیم کا معاملہ سب جوڈیس ہو چکا، لیکن پھر بھی جسٹس منصور علی شاہ کو ضروری اس معاملے کو اٹھانا ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے اسے پچھلے والے ویلاگ میں میں تفصیل سے آپ کو وجہ بتا چکا ہوں۔ اس کے علاوہ ناظرین اگر ہم بات کر لیں تو گزشتہ روز آپ نے دیکھا ہوگا کہ ملک ریاض کے خلاف نیب نے ایک اسٹیٹمنٹ جاری کیا، بہت خطرناک اسٹیٹمنٹ، اور جس میں یہ بھی بتایا گیا تھا کہ وہ ملک ریاض کو گرفتار کر کے اور پاکستان لانے کے لیے UAE حکومت سے قریبی رابطوں میں ہیں اور ان قریب وہاں سے ان کو لے کر آیا جائے گا، اور انہوں نے عوام الناس سے اپیل کی تھی کہ دبئی میں وہ جو انویسٹمنٹ کر رہے ہیں یا جو ایک پروجیکٹ ہاؤسنگ پروجیکٹ لانچ کر رہے ہیں اس میں پاکستانی انویسٹمنٹ نہ کریں۔ تو اس پر اپنا ملک ریاض بلاخر بول پڑے ہیں، ایک لمبا چوڑا انہوں نے ٹویٹ جاری کیا ہے، میں اس میں نہیں جا رہا، میں صرف اس کے 2 مائنر نکات بتا کر آج کی ویلاگ کو ختم کروں گا۔ ابتدا میں ہی ملک ریاض نے کہا ہے کہ میرا کل بھی یہ فیصلہ تھا، آج بھی یہ فیصلہ ہے، چاہے جتنا مرضی ظلم کر لو ملک ریاض گواہی نہیں دے گا۔
यानी मलिक रियाज 190 मिलियन पाउंड केस में इमरान खान के खिलाफ वादा माफ गवाह नहीं बनेगा, जो करना है आप कर लो। अब फिर उन्होंने राज बताया कि दुबई की जो बुनियादी तौर पर तरक्की का राज है वो क्या है। उन्होंने कहा कि दुबई की तरक्की का राज हिज हाइनेस शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मखतूम का वीएन और नेब जैसे इदारे का न होना है। और फिर उन्होंने जो नेब का प्रेस रिलीज है उस पर उन्होंने एक धमकी देते हुए कहा कि नेब का बेसरोपा प्रेस रिलीज दरअसल ब्लैकमेलिंग का नया मुतालबा है, मैं जब्त कर रहा हूं। ये धमकी है ताकतवरों को। वो अब ताकतवरों से मुखातिब हो रहे हैं, लेकिन दिल में एक तूफान लिए बैठा हूं। अगर ये बंद टूट गया तो फिर सबका भरम टूट जाएगा। ये मत भूलना कि पिछले 25-30 सालों के सब राज सबूतों के साथ महफूज हैं। जी नाज़रीन, किस किस साहब को, किस किस जो है वो आईएसआई के बंदे को, किस किस वुज़रा को, किस किस सहाफी को, किस किस अहम शख्सियत को, किस किस अकाउंट से कितने कितने पैसे दिए गए, किस किस ने जाकर कहां कहां कब कब इनसे मुलाकातें की और इनसे फवायद हासिल किए, उसका पूरा जो वीडियो रिकॉर्ड इनके पास मौजूद है, डॉक्यूमेंट्री इनके पास मौजूद है, फोटोग्राफी की सूरत में इनके पास मौजूद है। ये मलिक रियाज की खूबी है। इसलिए तो मलिक रियाज कहता है कि मुझे जमीर खरीदने आते हैं, मैं लोगों को खरीदना जानता हूं, मुझे हुनर आता है फाइल को पहिए लगाने का। तो अब मलिक रियाज ने खुली धमकी दी है ताकतवरों को कि बस कर दो, नहीं तो फिर मैं सब कुछ उगल दूंगा। अगर वो सब कुछ उगल देते हैं तो फिर पाकिस्तान में एक नया बहरान जन्म लेगा, जो एक जो है वो प्रॉपर्टी टैकून यानी एक हाउसिंग सोसाइटी से निकलकर आला और बाला इवानों से होता हुआ जीएचक्यू तक पहुंच जाएगा। यह मामला इंतहा से ज्यादा हसास है और इस मामले को देखते हैं कि हुकूमत और जो ताकतवर हल्के हैं वो किस तरह हैंडल करते हैं। हैंडल किया जाना चाहिए, और अगर शुरू से ही ये न्यूट्रल रहते तो आज इन्हें ये ताना सुनना न पड़ता। फिल वक्त के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले प्रोग्राम में, तब तक इजाजत दीजिए। फी अमानिल्लाह।